बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरादरान इस्लाम, ऑनलाइन तजवीद क्लासेस की हमारी ये 10वीं नशिस्त यानी कि पार्ट 10, और आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह मद के क़वाइद पर कलाम करेंगे। जैसा कि आप जानते होंगे, गुज़िश्ता वीडियोस अगर आप देखे हैं तो पिछली वीडियो में हमने 5 अहम मज़ामीन में से एक पहला मौजू मद्दों के क़वाइद के बयान में जो कि हमने बनाया था, उसमें हमने हुरूफ़ मद्दा यानी मद्द असली अलिफ वाव या को समझने की कोशिश की। इसी तरह से हरकात मद्दा उमूमन कहते तो नहीं है, लेकिन समझने के लिए हमने इस तरह इसको जाना था, खड़ा दबर खड़ी देर उल्टा पेश, तो ये मद्द हुक्मी है। तो गुज़िश्ता वीडियो में हमने मद्द असली मद्द हुक्मी पर तफसीली कलाम किया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, ज़रूर उन तमाम वीडियोस को भी आप देखें। पार्ट 1 था, पार्ट 9 तक। तो मद्द असली और मद्द हुक्मी हम जान चुके थे। आइए आज हम इंशाअल्लाह इसी तरह 2 मद को जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे मद्द लीन को। हालांकि मद्द लीन नहीं कहते हैं, हुरूफ लीना कहा जाता है। तो ये है क्या हुरूफ लीन? तो जिस तरह हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाव या, इसी तरह से हुरूफ लीन 2 हैं, 3 नहीं हैं। तो ये हुरूफ मद्दा वाले ही हुरूफ हैं, वाव और या, सिवाय अलिफ के। अलिफ लीन में नहीं आता, अलिफ हुरूफ मद्दा में है और वाव और या हुरूफ लीना में भी है। फ़र्क ये है कि हुरूफ मद्दा में जो वाव है वो वाव मा क़ब्ल मज़मूम है, यानी उसमें अगर जज़म वाली वाव से पहले पेश हो तो खींचेंगे। लेकिन हुरूफ लीन में, हुरूफ लीन नरमी से पढ़े जाने वाले हुरूफ को कहते हैं, नरम और जल्दी इसको पढ़ते हैं। तो वो 2 हुरूफ हैं, वाव है, या है। कब इनको जल्दी पढ़ेंगे? तो कहते हैं वाव या दोनों साकिन हो, जज़म वाले हो, मा क़ब्ल मफ़तूह, यानी कि इससे पहले जज़म वाली वाव और या से पहले ज़बर हो, तो इन दोनों में लीन किया जाता है, यानी इन दोनों को हम नरमी से पढ़ते हैं। तो अब ये तो हम बात समझ चुके हैं। तो ये जो नरमी से पढ़े जाने वाले हुरूफ हैं, इनमें भी 2 किस्म के मद हैं। एक तो है मद्द लीन लाज़िम, एक मद है मद्द लीन आरिद। सबसे पहले हम समझ लें, चूँकि मद्दों के क़वाइद चल रहे हैं, टाइटल जहन में मौजू पहले रखें ताकि बात अच्छी तरह समझ आ जाए। तो हमारा मौजू मद्दों के क़वाइद में है। तो मद्दों के क़वाइद में मद्द असली मद्द हुक्मी गुजर चुके हैं, अब मद्द लीन आ रहा है। अब इस मद्द लीन की फिर 2 किस्में, मद्द लीन लाज़िम, मद्द लीन आरिद। तो मद्द लीन लाज़िम किसे कहते हैं? यानी ऐसा मद जिसके बाद, ऐसा लीन मादरत, ऐसा लीन जिसके बाद सुकून हकीकी हो, जज़म लाजमी वाला जज़म हो, जो कि हज़फ न होता हो किसी सूरत हाल में, या टेम्परेरी नहीं आया हो, आर्दी सुकून ना हो। तो ऐसे लीन के बाद जो जज़म है, लीन के बाद जज़म आ जाए तो मद्द लीन लाज़िम होता है। आर्दी जज़म नहीं, हमेशा वाला जज़म आए, तो वो कुरान पाक में 2 ही मकामात पर आया है। का सूरह मरियम में है, काफ है या आइन सौद, आइन सौद। इसमें जो आइन है, इसमें जज़म वाली या है, उससे पहले ज़बर है। आइन यानी आइन इस तरह आइन नहीं है, वो आइन या नून ज़बर, आइन इस तरह है। इज्तिमाई साकिनैन हो रहे हैं, 2 जज़म एक साथ आ रहे हैं। तो जज़म वाली या से पहले ज़बर भी आ चुका है, उसके बाद सुकून दोबारा आया है। तो एक मकाम सूरह मरियम में काफ है या आइन सौद वाला है, मद्द लीन लाज़िम है इसमें, यानी इसमें हम आइन इस तरह पढ़ेंगे, खींच कर भी पढ़ेंगे नरमी के साथ। इसी के साथ मद्द लीन लाज़िम की दूसरी मिसाल है सूरह शूरा की पहली ही आयत है, हुरूफ मुक़त्तियात में से आइन सीन क़ाफ आइन, यहाँ पर भी इसी तरह से है। तो ये मद्द लीन लाज़िम है। लीन हुरूफ लीना में से मद्द लीन लाज़िम एक है, मद्द लीन आरिद एक है। हम मद्द लीन को समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे समझ लें, इसकी 2 किस्में हैं, एक लाज़िम एक आरिज़, एक कंपल्सरी एक टेम्परेरी।
عام الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو یہ جو ٹیمپریری مد ہے، مد لین عارض ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے ہم کو وقف کا قاعدہ سمجھنا پڑے گا، وقوف کا۔ انشاءاللہ وہ ایک الگ مستقل باب آئے گا، وقوف کون کون سے ہوتے ہیں، وقف بالہدف کیا ہے، وقف بالسکون کیا ہے، وقف بالابدال کیا ہے، بہت سارے مد ہیں۔ اس کے علاوہ پھر مد لازم ہے، مد طا ہے، جیم ہے، وقف جائز ہے، وقف لازم ہے، وقف مطلق ہے، آیت ہے، یہ تمام باتیں لا ہیں۔ الگ اس کے قواعد آئیں گے، وقوف کا قاعدہ نامی ایک ٹائٹل ہوگا، اس میں یہ تمام باتیں ہم کریں گے۔ عام الفاظ میں سمجھ لیں، جہاں کہیں مد کے بعد وقف آتا ہے تو وہاں پر عارضی سکون لگا دیا جاتا ہے، ٹیمپریری سکون، جو کہ وہاں حقیقت میں ہوتا نہیں تھا۔ جیسے سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت آپ لے لیں، الحمدللہ رب العالمین، نا عالمین تھا، نون کے اوپر زبر تھا، میم یا زیر می، پڑھتے ہیں عالمین، مینا تو ہم نہیں پڑھتے، تو مین، نون کے فتحہ کو ہم نے جزم میں تبدیل کر دیا، جو کہ وہاں پر حقیقت میں نہیں تھا، عارضی طور پر لگا دیا گیا، سبب اس کا آیت بنی، آیت کی وجہ سے زبر کو جزم میں تبدیل کر دیا گیا۔ تو یہاں پر مد کے بعد، حرف مد کے بعد عارضی سکون آیا، تو مد کے بعد عارضی سکون آتا ہے، حروف مدہ 3 ہیں، الف واو یا، ان کے بعد عارضی سکون آتا ہے تو مد عارض کہلاتا ہے۔ یہ بھی ہم سمجھ لیں گے، ہم لین سمجھ رہے تھے سب سے پہلے، تو لین کے بعد جیسے سورۃ القریش، لیلاف قریش، یہاں پر دو زیر کو ہٹا کر ہم جزم لگا رہے ہیں، تو را یا زبر ری، شین کو بھی ہم ملا لیں، را یا شین زبر ریش، یہاں پر شین پر حرکت کچھ اور تھی، اس حرکت کو ہٹا کر آیت آنے کے سبب سے، آیت آنے کی وجہ سے شین کو ہم مسکون ساکن والا کر رہے ہیں، جزم لگا رہے ہیں، تو یہ جو سکون ہے، یہ جو جزم ہے، عارضی جزم ہے۔ تو لین کے بعد اگر عارضی جزم آ جائے، ٹیمپرری جزم آ جائے، جو کہ حقیقت میں نہیں تھا، کسی وجہ سے لگایا گیا تھا، تو یہاں مد لین عارض ہوگا۔ تو مد کے بعد عارضی سکون آئے تو مد عارض، لین کے بعد عارضی سکون آئے تو مد لین عارض ہوتا ہے۔ امید ہے یہ مد کے قواعد اچھی طرح آپ سمجھ رہے ہوں۔ مد اصلی کا قاعدہ سمجھ لیں، مد حکمی کا قاعدہ سمجھ لیں۔ مد حکمی کا تو قاعدہ نہیں ہے، حرکات ہے۔ اسی طرح سے مد لین کے بھی ہم نے 2 قاعدے پڑھے ہیں، مد لین لازم، مد لین عارض، اسی میں ہم نے مد عارض کا قاعدہ بھی پڑھ لیا ہے۔ تو امید کرتے ہیں یہ چند قواعد مدوں کے حوالے سے آپ احباب کو اچھی طرح سمجھ آ چکے ہوں گے۔ مزید اور بھی مد ہیں، مد متصل ہے، مد منفصل ہے، مد لازم ہے، انشاءاللہ ہم وقتاً فوقتاً اس کو اگلی ویڈیوز میں سمجھنے کی کوشش کریں گے، چونکہ زوم میٹنگ ایپ پر ہماری مستقل کلاسز ہو رہی ہیں، وہاں جو باتیں ہوتی ہیں ممکن ہے وہاں کچھ باتیں نہ سمجھ آئی تھی ہوں، کچھ تشنگی باقی رہ چکی تھی ہو، تو وہاں کی باتیں یہاں اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس طرح خلاصتاً یہ ویڈیوز بنائی جاتی ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز تمام مد کو، تمام قواعد کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں اسی طرح سے، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خاص خیال رکھیں اور اس احقر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔